बस क्या करें, हमें ना आदत पड़ी हुई है, आदत भी बड़ी अजीब तरह की पड़ी हुई है कि हमने अपना सारा गुस्सा जो है ना अपने बच्चों पे निकालना होता है। बाप बाहर से जितना भी गुस्सा है, जितनी भी परेशानियां हैं, जितने भी जो है वो उलझने हैं, वो लेके रात को घर आएगा। बच्चे तो बच्चे हैं, बच्चों ने घर में, उनके लिए तो घर नहीं होता, एक प्लेइंग फील्ड होता है। वो खेल कूद वाले एज में होते हैं, उस फेज में होते हैं। अब अब्बा जान घर में तशरीफ ले आए हैं, अब उनको देख के जो बच्चे जो हैं वो कोनों खुदरों में छुपना शुरू हो गए, क्योंकि यही तो हमने तरबियत की है अपने बच्चों की कि जो ही अब्बू घर में आ जाए तो अब्बू ने घर में दाखिल होके अब्बू नहीं रहना, उसने बहू बन जाना है, तो आपने उस बहू से दूर रहना है। तो ये बच्चों की हम तरबियत कर रहे हैं। तो इस तरीके से क्या होता है कि बच्चे अपनी बहुत सारी बातों को अपने अंदर रखना शुरू हो जाते हैं। वो ये समझते हैं कि अगर अब्बा जान को, अगर बाबा को, अगर पापा को ये बात बता दी या उनसे शेयर की तो उन्होंने उल्टा हमारी ही खामी निकालनी है, हमारी ही गलती माननी है, हमें ही उन्होंने गलत कहना है, हमें ही कसूरवार ठहराना है। तो इससे बेहतर ये है कि अब इसको चुप रहो, एक चुप 100 सुख। ठीक है, ये हम अब उनकी तरबियत की बुनियाद रख रहे हैं, और वो बुनियाद की जो पहली ईंटें हैं वो हमने गलत रख दी हैं कि बच्चे हमें अब्बू की बजाय बहू समझना शुरू हो गए हैं, और वो अपनी जायज़ ज़रूरियात या जायज़ मामलात को भी हमसे शेयर नहीं करते हैं। ठीक है, इसको हम कहते हैं कि नॉन जजमेंटल शेयरिंग करना। ऐसा काम करें, ऐसी शेयरिंग करें, बच्चे से ऐसी बातें करें जिससे ये ज़ाहिर हो, जिससे ये नज़र आए, जिससे ये साबित हो कि आपने जो भी बातें अपने बच्चे के साथ शेयर की हैं वो आपने खालिसतन शेयर की। आपने उसको सुना है तो बड़े खालिस होके सुना है, और आपने अगर अपनी बातें कही हैं तो बहुत ही खालिस होके कही हैं। बच्चे को ये ना लगे कि अब्बा जान ने ट्रैप कर लिया है, मामा ने या बाबा ने ट्रैप कर लिया, उन्होंने हमसे बातें उगलवा ली हैं और अब हम तानों के लिए तैयार रहें। ठीक है, तो ये है सीधा सा मतलब, ये है नॉन जजमेंटल शेयरिंग का कि अपने बच्चे को सुने, उससे बात करें, उससे चीज़ों को शेयर किया करें, उसकी राय लें, अपनी राय दें, उसके मामलात में एक पॉजिटिव अंदाज में इंटरफेयर करें, और उसको अपने मामलात में एक पॉजिटिव अंदाज में एक ख़ास हद तक इंटरफेयर करने की इजाज़त दें। ठीक है, तो इसका सादा से अल्फाज में मैं ये कह देता हूँ कि नॉन जजमेंटल शेयरिंग असल में आपकी अपने बच्चे के साथ बातचीत है, अलैक्स लैक है, उससे रोज़मर्रा की गुफ्तगू है, जनरल इश्यूज़ पे बातचीत है, जनरल इश्यूज़ पे जो है वो डिस्कशन है। जब हम आमियाना गुफ्तगू करेंगे तो आमियाना गुफ्तगू में आप बहुत सारी बातें नोट कर लेंगे कि आपका बच्चा किस नहज पे चल रहा है। ठीक, अगर आप ऐसा नहीं करेंगे तो यकीन करें कि आप अपने बच्चे की तरबियत को ख़राब करने में, अपने बच्चे को ख़राब करने में सबसे पहला जो रोल बंदा अदा कर रहा है वो आप खुद हैं। तो हमें ये बात को समझ लेना चाहिए कि अगर बच्चे हमारे हैं और ख़राब किसी और ने कर दिए हैं तो कसूर हमारा है। बच्चे हमारे हैं और वो शेर जाके अपने चचा से, अपने मामू से, अपने ताया से, अच्छी बात है चलो उनसे भी शेयर करते हैं, लेकिन अगर वो आपके होते हुए अगर किसी और रिलेटिव से अपने मसले डिस्कस करते हैं, या आपको वाया अपने किसी और रिश्तेदार के ज़रिए आपके अपने बच्चों की बातों का, उनकी ख्वाहिशों का पता चलता है, तो आप ये मान लें कि आप गलती कर बैठे हैं, आप गलती कर चुके हैं, अब आप इस गलती के खमियाजे के लिए तैयार हो जाएं। तो
ہم اس کو نان ججمنٹل شیئرنگ کرتے ہیں کہ بھیا ہم یہ مان لیتے ہیں کہ آپ فرسٹ پیرنٹ ہیں، آپ کا فرسٹ چائلڈ ہے، آپ کو کوئی پتہ نہیں ہے بچے کے ساتھ کیسی ڈسکشن کرنی ہے، تو کوئی بات نہیں، سمپل سی بات ہے، بچے کے اندر انٹرسٹ لینا شروع کریں۔ جب بچے کے اندر انٹرسٹ لینا شروع کریں گے نا، بچے کی روزمرہ کی باتیں سنیں، بچے سے روزمرہ کی باتیں ڈسکس کریں، بچے کی روزمرہ کی باتوں سے چیزوں کو اینالائز کریں، لیکن اس کو ڈانٹیں نہیں، اس کو ٹانٹ مت کریں، اس کو تانے مت دیں، اس کو جو ہے الٹی سیدھی باتیں مت سنائیں، جلی کٹی مت سنائیں۔ جب تک آپ اپنے آپ کو کام اینڈ کول نہیں رکھیں گے، آپ اپنے بچے کے ساتھ ایک پازیٹیو بانڈیج یا پازیٹیو بانڈ نہیں بنا پائیں گے۔ بچہ کبھی بھی آپ کو اپنا آئیڈیل نہیں بنا پائے گا۔ آپ کو اپنا آئیڈیل وہ تب بھی بنا پائے گا، تب بھی سمجھے گا جب آپ اس کی بہت ساری باتوں کو پازیٹیولی سنیں گے اور ایک لیول تک اگنور کرنے کا حوصلہ آپ کے اندر ہوگا، تب وہ بچہ آپ کو آہستہ آہستہ آئیڈیلائز کرنا شروع ہو جائے گا۔ لیکن اگر آپ نے بچے کی ایک بات سنی اور وہیں پہ اس کو آپ نے دبک دیا، اس کو دبکا مار دیا، اس کو روک دیا، تو وہ اگلی باتیں آپ سے کبھی بھی شیئر نہیں کرے گا۔ تو بہتوں مرتبہ ایسا ہوتا ہے کہ ہم چونکہ پیرنٹس ہیں تو بچوں کو ہم ڈانٹ پلا دیتے ہیں، ہم ان کو ڈانٹ دیتے ہیں، اور میں کئی مرتبہ دیکھتا ہوں کہ غیر ضروری یا بلا وجہ کی ڈانٹ پڑ گئی بچوں کو، پھر مجھے اپنی اس سارے کام کو جسٹیفائی کرنا پڑتا ہے، بعض اوقات بچوں سے سوری کرنا پڑتا ہے کہ سوری، آئی ایم سوری، غصے میں تھا تو یہ میں آپ کو ڈانٹ گیا، آپ کو ڈانٹ پلا دی وغیرہ وغیرہ۔ تو میں میرا 5 سال کا بیٹا ہے چھوٹا، تو میں یقین کریں میں اس کے ساتھ بیٹھ کے ڈسکشن کرتا ہوں، اس کی باتیں سنتا ہوں، اپنی باتیں اس کے مائنڈ میں اڈھیلتا ہوں۔ آج میں اڈھیلوں گا تو کل کو اس جگہ ہوگا کہ میری فلاسفی کو، میری انڈرسٹینڈنگ کو وہ سمجھ پائے گا، ٹھیک ہے۔ تو ساتھیوں یہ بڑی ضروری بات ہے کہ آپ اپنے بچوں کے ساتھ ایک بہت پازیٹیو قسم کی شیئرنگ رکھیں۔ ہماری پروفیسر صاحبہ تھی، وہ تو انہوں نے ایک اسپیسیفک ڈیز یعنی فورتھ نائٹلی یا منتھلی انہوں نے ایک پورا سیشن رکھا ہوتا تھا بچوں کے ساتھ، بچوں کو ڈے بتایا ہوتا تھا کہ فلاں ڈے میں ہم نے اس منتھ کے گولز کو ڈسکس کرنا ہے، کیا کھویا کیا پایا کہ ٹارگٹس کو دیکھنا ہے، اور جو ان ٹارگٹس کو اچیو کرنے کے بعد، گولز کو اچیو کرنے کے بعد اس پہ انعامات یا ریوارڈ رکھے ہوئے تھے وہ دینے، ٹھیک ہے۔ تو یہ بڑا ضروری ہے کہ بچے کے لیے چھوٹے سے گول سیٹ کریں اور اس کو انکریج کریں، اس کو بتائیں کہ وہ یہ گول اچیو کر سکتے ہیں، اور اس کی مدد کریں کہ وہ گول اچیو کریں، اور مدد کرنے کے بعد اس کو ریوارڈ دیں، اس کو انعام و اکرام دیں، اس کی تحسین کریں، اس کو شاباش دیں، اس کو شاباش کہیں، سب کے سامنے اس کو گلے لگائیں، ٹھیک ہے۔ تو یہ بڑی ضروری بات ہے۔ اگر آپ یہ کریں گے تو یقین کریں کہ آپ ایک بھلائی کے راستے پہ، آپ ایک اچھائی کے راستے پہ، آپ اپنے بڑھاپے کی بیساکھیوں کو مضبوط بنا رہے ہیں، آپ اپنی وہ منزل تیار کر رہے ہیں، وہ بلڈنگ تیار کر رہے ہیں جس کو آپ نے اپنے بڑھاپے میں جا کے انجوائے کرنا ہے۔ جزاک اللہ۔